नाच गाना होता है, उसके बाद खाना बच्चा देने वाला रब है, खुशी देने वाला रब है, लेकिन हमने रब के तरीके को पहले ही माँ की बच्चे के पैदा होने के साथ ही उसको छोड़ दिया। उसके बाद उसकी तरबियत का वक्त आता है, तो तरबियत भी माशाल्लाह आप देख रहे हैं कि जिस तरह वक्त गुजरता जाता है तरबियत भी उसकी उस तरह होती जाती है कि उसे दीन से दूर किया जाता है। पहला टारगेट ये होता है कि इसको किसी चेंग पेंग स्कूल में दाखिल किया जाए कि ये अच्छी अंग्रेजी बोल सके, जरा मुंह टेढ़ा करके बोल सके कि ये राज़िक अल्लाह है। और मैंने देखा है कि अच्छी अंग्रेजी बोलने वाले वो मुंशी होते हैं और जो बेचारे अनपढ़ होते हैं उनके बास होते हैं। रिज़्क़ की तकसीम अल्लाह, ये भी हम भूल गए। उसके बाद उसकी तरबियत का वक्त आता है। माँ बाप जो है उसकी तरबियत में कोई इस्लामी तालीमात के मुताबिक कोई हिस्सा नहीं लिया जाता। बच्चा बड़ा हो जाता है, उसके ज़हन से रिस्क हलाल और रिस्क हराम का कंसेप्ट ही उसके अंदर नहीं होता। उसको ये नहीं बताया जाता कि होना न होना, करना न करना रब का काम है। ये अगर ज़हन में बैठ जाए कि ये बाकी जो है ये बुताने वहम गुमा है, आपका एक रब है। और मैंने अपनी ज़िंदगी में देखा कि जब हम किसी हक बात पे अकड़ गए, अल्हम्दुलिल्लाह बड़े से बड़ी ताकतवर शख्सियत ने भी कहा इस तरह नहीं होगा, तो जब सच पे खड़े हुए तो अल्लाह ने 2 दिन बाद 3 दिन बाद ऐसी मदद की कि वो ख़राब हो गई। ये हम उसकी तरबियत बच्चों की जो है वो नहीं करते सही तरीके पे। उसके बाद उसकी आ जाती है जी शादी। शादी का मतलब जब पढ़ाई ख़त्म हुई, नौकरी में गया, फिर उसको कहते हैं क्या यार मेरी 600 रुपये तनख्वाह है, बाकी ऊपर से भी है। नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिका, वो कहता है ऊपर से भी है। फिर ये नहीं कहा जाता कि आपने सूद नहीं खाना, ये अल्लाह के खिलाफ जंग है। शादी की रसूमात जितनी है वो अल्लाह हमें हदायत दे, वो सारी इंडिया से हमने ली हुई हैं, फिल्में देखते हैं, पीले वो कर रहे हैं, और फिर माइयाँ हैं जी, फिर उसमें ये जितनी रसूमात है वो आप देख लें। बच्ची को जहेज दिया, जहेज हिंदू का मसला है, हमारा मसला विरासत है। विरासत तो हमने जेब में डाल ली, सूरह निसा मानी नहीं, 1 सपारा तो वो गया पूरा। तो वो उसके बाद में आहिस्ता आहिस्ता शादी का मेयार ये होता है कि बच्ची कितना जहेज लाएगी, कितने बड़े खानदान से हमारे यहाँ कंसेप्ट ये होता है कि उसके पास पैसा कितना है। जब वो आती है पैसे वाली तो फिर बदतमीजियाँ शुरू हो जाती हैं, फिर सास ससुर का झगड़ा शुरू हो जाता है, माँ बाप से फिर जाहिर है आपने बच्ची की तरबियत इस तरह की है, वो जनमुरीद हो जाता है, जनगजीदा हो जाता है, वो बेचारा फिर उधर एक और झगड़ा होता है। बूढ़े माँ बाप ने जिस तरह तरबियत की है उसका रिजल्ट तो सामने आता है घर में। फिर लिबास के ऊपर कभी भी, मैं कहता हूँ हम सब यहाँ बैठे हैं, कभी भी हमने अपनी बहू को नहीं कहा, अपनी बेटियों को नहीं कहा कि बेटा ये आस्तीन ऊपर नहीं करनी आप, इस पे अल्लाह भी नाराज होते और शैतान खुश होता है। तो आप ये बताएं, पर्दे का तो कंसेप्ट ही नहीं। अगर किसी को कहें कि पर्दा करो तो नीचे इस बाजार में हम देख लेते हैं, वो कहते हैं कि गुआची गां ते बाजार गई औरत, फिर बहुत कम ही वापस आती है। अब जो मर्दों के काम थे वो, अच्छा इंतहाई जुल्म ये है कि अल्लाह ताला ने नान और नफका मर्द के ज़िम्मे लगाया, हम औरत को पाँव पे खड़े करें। मैंने एनजीओ के साथ बहुत काम किया है, अल्हम्दुलिल्लाह मैं अल्लाह का मशकूर हूँ कि 6-7 बड़ी बदमाश किस्म की एनजीओज को मैंने ब्लैकलिस्ट करवाया है पाकिस्तान में, और उनको यहाँ से बाहर निकलवाया, जो सिर्फ इसलिए आई थी कि यहाँ पर हया का लफ्ज़ ख़त्म कर दिया जाए। उसके बाद अब अपने बाजार में देखें, पहली बार मैं 20 बाजार में हूँ, मेरे हम उम्र जो है वो 20 बाजार पे प्रोफेसर साहब भी हैं, हमने खुसरो का कल्चर नहीं देखा था। यहाँ मेरी हुकूमत से ये अपील है, इनका मेडिकल करवाएं। मैं आपको दावे से कहता हूँ इनमें 10% खुसरे हैं, 90% वो लोग हैं, वो बदतमीज किस्म के लड़के जो इस तरीके से पैसे कमाते हैं। वही क्या नई नस्ल और बड़े अच्छे अच्छे खानदान के लड़के रात को डांस देखते हैं, उनको अपनी गाड़ियों में फिराते हैं और घर के घर तबाह हो रहे हैं। एडमिनिस्ट्रेशन भी यहाँ बैठी हुई है, सारे बैठे हुए, ये पूछते नहीं यार ये कभी आपने स्वाबी में उगी का खुसरा देखा है? आप मेरे साथ चले जाए, पिशावर में उगी का खुसरा देखा है आपने? यहाँ मुझे समझ नहीं आती कि ये हमारा इलाका पता नहीं लाकानूनियत की इंतहा है। बाजार में देखें, इधर देखें, उधर देखें, जितनी बेहयाइयाँ फैलती जा रही हैं वो तो उसके बाद आगे जी हमारे पास पहले एक फिल्म होती थी चने कभी कभार, वो भी गन था। फिर टीवी आ गया, टीवी से आगे तरक्की करके मोबाइल आया। मोबाइल जितनी मुफीद चीज इस वक्त कोई भी नहीं। हाँ, अगर आप खंजर के ऊपर बैठना चाहते हैं तो आपको काटेगा,
آپ چھرا لے لیں، چھرے سے آپ جہاد کریں، چھرے سے آپ فصل کاٹیں، چھرے سے آپ درخت کاٹیں، گوشت کاٹیں، وہ تو ٹھیک ہے، لیکن آپ چھرے کو رکھ کے نیچے پر بیٹھیں۔ میں اپنی زندگی کا ایکسپیرینس بتاتا ہوں کہ 80% لڑکیاں، خود میں نے انٹرویو کیا، فیس بک کے ذریعے بھاگ گئی۔ بڑے بڑے شرفاء لوگ آئے بیچارے، تو وہ ان تمام مسائل کا حل میرے نزدیک یہ ہے کہ ہم اس لیے تباہ اس لیے ہوئے کہ ہم نے قرآن سے 2-3 چیزیں ہم نے چھوڑ دی۔ نبی اللہ کا حکم قرآن کے ذریعے، نبی کی تعلیمات ان کی زندگی کے ذریعے، اور معاملات جو کہ اللہ اور رسول نے ہمیں بتائے تھے، وہ چیزیں چھوڑ دی۔ سب سے پہلے اس قرآن کو پڑھنا ہے، اس کا اہتمام کرنا ہے، نئی نسل کے لیے بھی کرنا ہے اور میری جیسی نسل کے لیے بھی کرنا ہے۔ مجھے بھی قرآن نہیں آتا، یہ میں کہتا ہوں علماء بیٹھے، پھر کسی سے محبت کرنا، کسی سے رشتہ رکھنا، کسی سے تعلق رکھنا، حب للہ بغض للہ۔ عثمانی صاحب میرے رشتہ دار نہیں ہیں، لیکن جب میں آیا ہوں، جب میں نے دیکھا کہ بھئی یہ عالم ہے، اس سے میں کچھ سیکھ سکتا ہوں، تو میں نے اپنا رشتہ ان سے اس تعلق پہ استوار کیا، اور میرا خیال ہے یہ رشتہ اللہ خوش ہوگا، یار آپ نے میرے لیے کم از کم یہ رشتہ استوار کیے میرے لیے۔ تو جتنی چیزیں ہیں وہ یہ دیکھنا ہے کہ ذالک الکتاب سے لے کے سورہ الناس تک اس کو پڑھنا ہے، اس کو سمجھنا ہے، اس پہ عمل کرنا ہے اور اس کو پھیلانا ہے، اور یہ اپنی اولاد کو بتانا ہے کہ بھئی یہ آپ کے ذمہ لگایا گیا۔ آپ کہتے ہیں نا کہ کبھی صبح میں ایک دلی کا انٹرویو سن رہا تھا، وہ بندہ خدا اپنے ہندوازم پہ اتنا مستحکم ہے کہ اس نے دلی صوبے کو ٹیکس فری کر دیا، کرپشن ختم کر دی۔ اور یہاں ہمارا جو آپ دیکھ لیں، اس کی میں لیلاوتی کا دیکھ رہا تھا، وہ کیا کھانا کھا رہی ہے، تو میں اپنے پٹواری کا کھانا دیکھ رہا ہوں۔ دوسری بات یہ کہ ہم جو کچھ ہمارے صحابہ اکرام نے کیا وہ کس سے نہیں، اولاد کو یہ بتانا ہے کہ حضرت عمر نے ایسی حکومت کیا، بکر صدیق نے ایسی عمر کیا، حضرت عثمان نے یوں کیا، حضرت علی نے یوں کیا، یہ قصہ نہیں ہے۔ غلطی یہ ہو گئی ہے کہ ہم اس غلط فہمی میں آ گئے ہیں کہ یہ قصے ہیں، ہمارے ساتھ ہمسایوں نے سمجھا کہ یہ قصے نہیں ہے، یہ ہو سکتا ہے، انہوں نے کر کے دکھا دیا۔ اب آپ ایران چلے جائیں، اثناء عشریہ ہے، لیکن وہ اپنے فقہ پہ پکے، انہوں نے کر کے دکھا دی۔ تو اصل بات یہ ہے کہ اس قرآن کو کچھ سمجھنا ہے۔ حیات طیبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہے۔ مجھے یاد ہے میں پہلی کلاس میں نے پاس کی، جب دوسری کلاس میں آیا تو میرے والد صاحب نے مجھے 2 کتابیں تحفے میں دی، ایک سیرت النبی تھی، چھوٹی سی کتاب تھی، اور ایک حضرت عمر فاروق اوپر لکھا ہوا۔ اس نے کہا بیٹا بات یہ ہے کہ تمہارے پیشوا یہ لوگ ہیں، تم نے ان کو پڑھنا ہے، ان پہ عمل۔ تو ہم نے اس سسٹم میں اپنی اولاد کو، ظاہر ہے ہم اس سسٹم کو اپنے تو چینج نہیں کر سکتے، سلیبس گورنمنٹ کا چینج نہیں کر سکتے۔ ہاں ایک اور چھوٹا سا قصہ میں آپ کو بتاؤں کہ آج سے کچھ 6-7 سال پہلے صوبہ سرحد میں ان کی حکومت تھی، اپنے پی ٹی آئی والوں کی، تو نیا سلیبس آیا، تو پہلی کتاب میرے ہاتھیں چڑھی گئی، اور وہ کتاب پہ میں نے جا کے اچھی خاصی رپورٹنگ کر کے بتائی۔ اس میں وہ چیپٹر ہی نکالے گئے تھے، سیرت النبی کا چیپٹر نکال گیا تھا، خلفائے راشدین اس کی جگہ تھا، رام مندر اور فلاں اور فلاں بکواسات والا نے کیا، وہ بھی ختم ہوئی۔ تو ہم سب نے مل کے کوشش کرنی ہے، جب تک میرا سانس ہے، مجھ سے میرے ہر سانس کا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، مجھے جو کچھ عطا ہوا ہے اس کا جواب ہوگا۔ مجھے اللہ کہے گا کہ تمہیں میں نے اچھی آواز دی تھی، موقع دیا تھا پڑھنے کا، بات کرنے کا سلیقہ دیا تھا، تو تم نے اس کو میرے راستے میں خرچ کیا کہ گانے گاتے رہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ عثمانی صاحب یا جو ہمارے علماء پرنسپل صاحب بیٹھے ہیں، یہ بڑی اچھی کاوش ہے، اور اس کے خلاف ہم نے جہاد کرنا ہے، مل کے کرنا ہے، اور بڑے دھیمے طریقے سے کرنا ہے، کیونکہ ہم اس طرح ڈنڈا لے کے تو کر نہیں سکتے، فورس تو ہے نہیں ہمارے پاس۔ تو اسی طریقے پہ بیٹھ کے 2-4 آدمی، جب میں بات کروں گا میں ان سے سیکھوں گا اور آگے پھیلاؤں گا، اپنی اولاد کو کہوں گا، اپنے دوستوں کو کہوں گا، تو ہلکا ہے بات۔ انشاءاللہ یہ جو دیا ہم جلا رہے ہیں، اللہ کرے گا کہ یہ روشنی پھیلے گی، کم از کم ہم اپنے کام کر کے جائیں گے، اور جب رب پوچھے گا تو ہم کہیں گے اللہ جو ہمارے پاس 2-4 آنے تھے وہ ہم نے اسی لیول پہ کام کیا ہے۔ تو میری دعا ہے کہ اللہ کرے کہ یہ کامیاب۔